अस्सलाम वालेकुम। एक बहुत ही जर्सी की खूबसूरत शाम में आपके साथ हाजिर। हल्के हल्के बादल आसमान पर छाए हुए हैं, हवा चल रही है और शायद कुछ देर बाद बारिश भी मुतवक्के है। आज जो मैं आपके साथ रूहानियत में नुक्ता डिस्कस करने लगा हूँ वो बहुत अहम है। मैं कुछ दिनों पहले एक साइंस मैगज़ीन में एक जेनेवा से फिजिस्ट हैं निकोलस गिज़न, उसका मैं एक आर्टिकल पढ़ रहा था जिसमें उसने कहा था कि टाइम ट्रेवल इज़ नॉट पॉसिबल, इज़ इम्पॉसिबल बल्कि वर्ड्स थे। और मेरे लिए ये बहुत दिलचस्प था क्योंकि मैं खुद इन्हीं मौज़ूआत पर और इन्हीं हिसाब किताब पर अपनी रूहानियत में मसरूफ़ रहता हूँ। तो निकोलस गिज़न ने जिस वजह से ये कहा था उसने सहारा लिया एक फिज़िस्ट थे 20वीं सदी के डच फिज़िस्ट जैन ब्रोअर। जैन ब्रोअर बहुत ज़बरदस्त आदमी था। 24 साल की उम्र में 1905 में उसने एक किताब लिखी थी लाइफ, आर्ट एंड मिस्टिसिज्म। और जैन ब्रोअर ने कॉन्सेप्ट दिया था इंट्यूशनिस्टिक मैथमेटिक्स का, इंट्यूशन से रिलेटेड मैथमेटिक्स का। उसने कहा कि मैथमेटिक्स इस तरह डिटर्मिन्ड फिगरेटिव नहीं है। इससे कंट्रास्ट जो आइंस्टाइन का रिलेटिविटी थ्योरी में, क्वांटम मैकेनिक्स में प्रिसेप्ट रहा है, वो बेसिकली एक सेंटर पॉइंट रख के डिटर्मिन करके कुछ चीज़ वो आगे चलते थे और फिर वो रिलेटिविटी को डिस्क्राइब करते थे कि ये तो इसमें पास्ट भी कवर्ड है, इसमें फ्यूचर भी कवर्ड है। जैसे कि वो मिसाल भी उस आर्टिकल में दे रहा है कि फ़र्ज़ करें मेरे पास 5 सेब हैं, तो एक ये प्रोपोजिशन है कि मेरे पास सेब नहीं है, फ्रॉम ब्लैंक यू स्टार्ट एंड देन अ प्रोपोजिशन इमर्जेस, एंड इस तरह करके ये सारा सिलसिला है। और गिज़न के मुताबिक, निकोलस गिज़न के मुताबिक आइंस्टाइन ख़ुद बहुत परेशान रहता था। ये बात किसी हद तक सच है क्योंकि आइंस्टाइन ने कभी भी आइजैक न्यूटन को अपना उस्ताद नहीं माना था। वो हमेशा स्पिनोज़ा, एक और डच फ़िलोसफ़र था, वो उसको अपना उस्ताद मानता था। तो ये जो जैन ब्रोअर की थ्योरी है इंट्यूशन मैथमेटिक्स, इंट्यूशनल या इंट्यूशनिस्टिक मैथमेटिक्स, ये एकार्ट टोले के 9 के फार्मूले के साथ बहुत ही वैलिड है। और दूसरा जो मेरा नज़रिया इबादतुल वजूद है, जिसका कि मैं बहुत ज़बरदस्त सपोर्टर हूँ कि ये सब कुछ 9 में हो रहा है, ये सब कुछ उस शऊर मुक़द्दसा के बिल्कुल साथ जुड़ा हुआ है। हमारी जो रूह की रोशनी है वो शऊर मुक़द्दसा के साथ जुड़ी हुई है और वो सब कुछ उसी प्रेमिस में हो रहा है, उसी इन्वायरमेंट में हो रहा है। ये इन्फिनिटी में है, एक मोशन के थ्रू हो रहा है, एवोल्यूशन हो रहा है, कंटिन्यूअसली हो ही जा रहा है। यस, उसमें जैन ब्रोअर ने बड़ा अच्छा कहा कि उसकी एक्चुअली मल्टीपल टू वे थ्योरी थी। उसने कहा था कि एक तो चीज़ें ठीक है, आप कुछ फिगरेटिवली डिस्क्राइब कर सकते हैं कि ये दिमाग है, ये इक्वेशंस हैं, ये हैं, लेकिन वो जब मूव कर रही हैं, जब वो स्पिन करती हैं, एक तो आप जैसे कह देते हैं ना कि ये सर है, ये बाजू हैं, ये इस तरह टांगे हैं, ये तो आप कह सकते हैं, लेकिन इनकी जो मूवमेंट है, इनका जो फ्लो है, ये जो उसके साथ एक्टिविटी कर रही हैं अपने ओवरऑल एनवायरनमेंट या कॉस्मॉस के साथ, वो असली बात है। और उस कॉन्टेक्स्ट में वो कहते हैं कि टाइम ट्रेवल इज़ इम्पॉसिबल क्योंकि टाइम इज़ इंडिपेंडेंट ऑफ इट। टाइम एक मेंटल कंस्ट्रक्ट है, नो डाउट अबाउट इट। ये तो आइंस्टाइन भी कहता था। तो वो कहता है इसी तरह ये लॉजिक और दिमाग की कंस्ट्रक्ट हैं, ये मैथमेटिकल फार्मूलाज बेसिकली इनका उस जो 9 में ये कायनात का रक्स हो रहा है उसके साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है बिल्कुल भी। और वो उसे मैथमेटिकल अपने इंट्यूशनिस्टिक थ्योरी के साथ डिस्क्राइब कर रहा है। बहुत ज़बरदस्त, आप ज़रूर पढ़ें, गूगल करें जैन ब्रोअर को। और
اس کے بارے میں پڑھیں آپ. آج جیسے کہ میں دیکھ رہا تھا کہ کہا جا رہا تھا کہ جی وہ یوٹیوب کے بین کا، تو میں ایک چیز سے سوچ رہا تھا کہ چلیں گوگل تو نہیں بین کریں گے، لوگ زیادہ سے زیادہ اپنا یہ نالج گین کریں، اپنے آپ کو کھولیں، اپنے دماغ کھولیں، اپنے آپ کو اپنا پرسیپشن ٹھیک کریں، کاسموس کے ساتھ، انوائرمنٹ کے ساتھ، کائنات کے ساتھ. آپ ایک کنٹینوس رقص میں ہیں کائنات کے ساتھ. آپ کو مسئلہ کدھر ہوتا ہے؟ مسئلہ آپ کو ادھر ہوتا ہے جب آپ چیزوں کو سٹیٹک کرنا، سٹیگنیٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. فرض کریں مجھے خواہش ہے کہ میرا محل ہو، قلعہ ہو، 10 گاڑیاں ہوں، میں وزیر اعظم بنوں ملک کا. obviously میں ادر دین دیٹ انفینٹی فلو، اس موشن سے باہر نکل کے یہ ساری چیزیں کروں گا. ٹھیک ہے نا جی؟ یہ تو معاملات بالکل ہی آؤٹ آف دا فلو ہو رہے ہیں، تو ساری بات ہے آئی ول بی دا لوزر، اور میں وہ رقص سے بالکل باہر ہو جاؤں گا، اور پھر میں نیگیٹو فورسز کو بھی یوز کروں گا اپنی ان خواہشات کو پورا کرنے کے لیے. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ یہ معاملات بہت آسان ہے. آئنسٹائن وغیرہ یا یہ جین بروئر یا بہت بڑے بڑے سائنسدان، میں ان کا بہت زیادہ احترام کرتا ہوں. یہ دراصل کسی نہ کسی طرح، کسی منطق سے ان چیزوں کو ڈسکرائب کرنے کی کوشش کرتے ہیں. بنیادی طور پر جو روحانی معاملات ہیں، جو مسٹسزم ہے، اس کی کوئی لینگویج نہیں ہے. مجھے بہت زیادہ مشکل ہوتی ہے آپ کو ایکسپلین کرنے کی. جو چیزیں میرے پر طاری ہو جاتی ہیں، میرے پر جو کیفیت طاری ہو جاتی ہے، جب بھی میں اس پرسپیکٹو میں بغور جائزہ لیتا ہوں اور جب اس رقص میں ہوتا ہوں، میں اس کو ڈسکرائب نہیں کر سکتا. میں فیل تو کر سکتا ہوں، ٹھیک ہے نا جی، میں ڈسکرائب نہیں. ہاں میں یہ بتا سکتا ہوں کہ یہ ایسے نہیں ہے، یہ اسٹیگننٹ نہیں ہے، یہ پاسٹ فیوچر پریزنٹ ٹائپ ڈیمارکیشنز نہیں ہے، یہ کنٹینوسلی ایوالو ہو رہا ہے، یہ ایک موشن میں ہے، یہ ایک فلو میں ہے، یہ شعور مقدسہ ہے، یہ روشنی ہے، یہ انرجی ہے. آپ کی روح اس انرجی کا حصہ ہے، آپ بھی اس کے ساتھ شامل رہ سکتے ہیں، بشرطے کہ آپ اس کاسمک ڈانس میں پیار، محبت اور شکر گزاری کے عناصر کے ساتھ شامل ہوں. پھر تو ہو سکتا ہے. ادروائز مٹیریل ورڈ جون سی ہے، جو مادہ پرستی کی زندگیاں ہیں، وہ اس سے بالکل باہر کا معاملہ ہے. وہ ساری ٹائم کنسٹرکٹ ہیں، اس میں پاسٹ پریزنٹ ہے. میں جی کل اسسٹنٹ کمشنر تھا، اس کے بعد جی میں ڈپٹی کمشنر بن گیا، یا وہ بریکٹڈ ہے، میں ملینئر تھا، پھر میں بلینئر ہو گیا. اس کا تعلق اس کاسمک ڈانس سے بالکل کوئی نہیں ہے. یہ زندگی کی اصل فلو ہے، اصل روح ہے. ایکارٹ ٹولے کا جو ناؤ کا کانسیپٹ ہے کہ ناؤ میں رہیں، اس کا یہ مطلب ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ گنگ سم ہو کے آپ بیٹھ جائیں کہ اس نے ایکارٹ ٹولے نے کہا تھا ناؤ. یہ بیسیکلی یہ فلو ہے، فلو ناؤ میں ہو رہا ہے، یہ پورا رقص ناؤ میں ہو رہا ہے. فرض کریں ایک دفعہ اسے اگنائٹ کر دیا کسی نے، خدا نے، تھرڈ فورس نے، یا جو بھی آپ سپر پاور کہہ لیں، تو وہ اگنائٹ ہو کے وہ بلو اپ ہو ہی جا رہا ہے، چلی جا رہا ہے، اور ہم اس کا حصہ ہیں. سمپل سی بات ہے. اور اس میں پیار، محبت، شکر گزاری، پازیٹیوٹی اس رقص کو زیادہ خوبصورت کرتی رہے گی، برائٹ کرتی رہے گی. روح ایٹرنل ہے، روح زندہ رہے گی. یہ باڈی تو ویسٹ ہوتی رہے گی، یا جس طرح ہندو لوگ کہتے ہیں کہ وہ مختلف جسموں میں آتی رہے گی روح. اور مادہ پرستی والا معاملہ اس سے بالکل ڈیفرنٹ ہے. اس سے اجتناب کریں، ہر قسم کی تقلید سے دور رہیں، شکر گزاری، عبادت میں اپنا وقت گزاریں، سکون کی زندگیاں گزاریں. بدسکونی آپ خود اپنے آپ پر کریٹ کر رہے ہیں. کل تک کے لیے اجازت. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان.